रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बाबा से बुलंद दुरूद पाक का नजराना पेश फरमाए। ये मौला अली की महफिल है, इसमें नींद जो अगर आ रही है किसी को तो वो नींद को झंझोड़ दे और पंजतनी शेर की तरह बैठ जाए। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाज चीज है क्या लोहो कलम तेरे हैं। अक्सर महफिलों में ये अशार पढ़े जाते हैं लेकिन लोग शायद बताते नहीं कि मोहम्मद से वफा है क्या। मोहम्मद से वफा है क्या? मोहम्मद से सबसे बड़ी वफा है अहले बैत से मोहब्बत। क्योंकि वफा का दावा तो सब करते हैं और करते आ रहे हैं और करते रहेंगे कयामत तक, लेकिन सच्चा वफादार वो होगा जो कुरान और अहले बैत को थामे रखेगा। क्योंकि मेरे आका हुजूर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मैं दो भारी चीजें मेरी उम्मत को दिए जा रहा हूं, एक कुरान और एक अहले बैत। इनमें से किसी को भी छोड़ दोगे तो गुमराह हो जाओगे। और आज कई लोगों के पास कुरान तो है लेकिन अहले बैत नहीं है। कुरान और अहले बैत का वो संगम है कि जिसकी मिसाल ढूंढे नहीं मिलती। कुरान में अहले बैत का जिक्र और हुसैन नेज़े पे सर चढ़ाने की बात भी कुरान की तिलावत करते हुए नजर आते हैं। ये दलील है इमाम हुसैन के जरिए कि अहले बैत और कुरान का वो कांटेक्ट है जो क़यामत तक जारी रहेगा। मोहम्मद से वफा करना इतना आसान नहीं है। मोहम्मद से वफा करने के लिए अहले बैत की गुलामी का सबूत देना होगा, और इस माहौल के अंदर अहले बैत की गुलामी का नाम लेना मतलब खतरों का बहुत बड़ा खेल। क्योंकि तादाद हमेशा हक वालों की कम हुआ करती है। तारीख गवाह है, करबला से लेकर मेरे आका ने जब हिजरत की मक्का से, तब मेरे आका के साथ इतना बड़ी तादाद नहीं थी, लेकिन जब मेरे आका ने मक्का फतेह की तो रहती कयामत तक की एक मिसाल कायम कर दी कि हक वालों के साथ भले ही तादाद ना हो, भले ही उनके साथ ज्यादा लोग ना हो, लेकिन जीत हमेशा हुसैनियत की होती है। हुसैन वालों की ही जीत होती है, हक वालों की ही जीत होती है। अली की गुलामी हर किसी को नसीब नहीं हो सकती। अगर आप कितनी भी चाहत करो, कितनी भी कोशिश करो किसी को बिठा के कि उसको अली का दीवाना बना दिया जाए, तो वो नहीं बन सकता। ये फैसला अल्लाह ने ऊपर ही अर्श आलम पे ही कर दिया होगा कि किसको मेरे हबीब की अहले बैत की मोहब्बत के अंदर पैदा करना है। क्योंकि मेरे आका ने बहुत ही अच्छा तरीका बता दिया मोमिन की निशानी कि अली, मोमिन तुझसे कभी नफरत कर नहीं सकता, बुग़्ज़ कर नहीं सकता, और मुनाफिक कभी तुझसे मोहब्बत कर नहीं सकता। मैं उन लोगों को कहना चाहूंगा कि जिनके दिलों में अहले बैत की मोहब्बत है वो अपनी माओं को कदमों को चूमे, क्योंकि हलाल जादों के सिवा मोहब्बत अहले बैत हर किसी को नहीं मिलती। ये वो दौलत है जो हर किसी को नहीं मिलती। वैसे तो दौलतें बहुत मिली है लोगों को, लेकिन ये अनमोल वो हीरे हैं, वो कीमती खजाने हैं जिसकी बुनियाद पर हम पुले सिरात को भी पार कर जाएंगे। कुछ लोग मस्जिद मदरसे बनाकर अगर सुन्नियत का दावा कर रहे हैं, ऐसे लोगों के लिए मेरे पास एक वाकया है जो हदीस से पाक से साबित है। कुछ लोग जो नमाजी भी होंगे, हाजी भी होंगे, आबिद भी होंगे, इबादतगार भी होंगे, ऐसे कुछ लोग जब रोजे कयामत के दिन अपना हिसाब करने के बाद जन्नत की तरफ बढ़ रहे होंगे, तब फरिश्तों को अल्लाह हुक्म देगा कि मेरे फरिश्तों, इस जाने वाले को रोको, इस जाने वाले को खड़ा रखो। फरिश्ते हुक्म करेंगे कि जाने वाले ठहर जा। वो जाने वाला बोलेगा कि मैं तो जन्नत का हकदार हूं, मैंने नमाजें पढ़ी है, मैंने रोजे रखे हैं, मैंने मस्जिदें तामीर कराई है, मैंने हाफिजो कारी बनवाए हैं, मुझे जन्नत में जाने से कौन रोक रहा है। फरिश्ता फरमाएगा कि नादाद, तुझे जन्नत में जाने से अल्लाह का हुक्म है कैसे रोको। अल्लाह ने फरमाया है कि तूने ये सब तो कहा, लेकिन तेरा दिल
اہل بیت کی محبت سے خالی تھا، تیرا دل اہل بیت کی محبت سے خالی تھا۔ جس کے دل میں محبت اہل بیت نہیں ہے اس کی نہ کوئی حج قبول ہونے والی ہے نہ کوئی عبادت قبول ہونے والی ہے، کیونکہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مولا حسین کا ہاتھ مبارک اپنے ہاتھ میں لے کر کہ جو میرے حسین اور اس کے والد مولا علی اور اس کے بھائی امام حسن یہ مجتبیٰ علیہ السلام سے محبت کرے گا بے شک جنت میں وہ ہمارے ساتھ جائے گا، بے شک جنت میں وہ ہمارے ساتھ جائے گا۔ اس حدیث سے بھی ہم کو ایک سکون ملتا ہے کہ جنت میں بہت لوگ جائیں گے، جانے والے چلے جائیں، ہمیں یہ تو سکون ہے کہ ہم مصطفیٰ کے ساتھ جائیں گے۔ محبت اہل بیت آپ کو مصطفیٰ کے ساتھ لے جائے گی، اور علی کی غلامی تو وہ غلامی ہے کہ اگر ہمارے سینے پہ ضرب بھی لگ جائے تو ہمیں احساس نہ ہو سکے۔ شاید آپ کو کسی نے یہ واقعہ نہ بھی بتایا ہو اور کچھ لوگوں کو سادات کرام کو معلوم بھی ہو کہ حضرت میثم میں تمار جن کا ذکر شاہد ہی ہوتا ہو کہیں پہ، وہ مولا علی کے بہت ہی عزیز غلاموں میں سے تھے۔ مولا علی ان کی ایک تمار کھجور کو کہتے ہیں، جو کھجور ہوتی ہے اس کو تمار کہتے ہیں، تو وہ کھجور کا کاروبار کیا کرتے تھے، لیکن مولا علی کے پکے غلام تھے۔ مولا علی نے فرمایا کہ تمار یہ جو تو درخت دیکھ رہا ہے تجھے معلوم ہے یہ درخت کے ساتھ تیرا کیا انجام ہوگا؟ میثم تمار نے فرمایا اے میرے مولا یہ مجھے نہیں معلوم، آپ ہی فرما دیجئے۔ مولا علی نے فرمایا کہ میری محبت کے اندر کچھ خارجی لوگ مجھ سے جلنے والے تجھے اسی درخت پہ سولی پہ لٹکا دیں گے۔ میثم تمار کا اسی دن سے وہ ایک معمول ہو گیا کہ میثم تمار اسی درخت کو پانی پلایا کرتے تھے۔ کیا عجیب شان ہے، کیا عجیب شوق ہے، کیا محبت ہے۔ علی نے پوچھا ہے تمار تو اسے پانی کیوں پلا رہا ہے؟ تو تمار اپنے عشق میں جھوم کے فرماتے ہیں مولا تم نے ہی تو کہا ہے کہ اس میں آپ کی عشق کی وجہ سے مجھے اس پہ لٹکا دیا جائے گا۔ مولا میں آپ کے قول کو سچ کرنے کے لیے اسی پیڑ کو پانی دے رہا ہوں، اس پیڑ پہ پھانسی لگنی ہو اس پیڑ کو پانی دیتے ہیں۔ یہ ہے مولا علی کے غلاموں کا طریقہ۔ آج اگر کوئی مولا علی کا نعرہ لگا دے تو اس پہ شیعت کا فتویٰ لگا دیا جاتا ہے۔ ارے شیعت اور سنیت کا فیصلہ کرنے والے تم لوگ کون ہو گئے؟ ہم کو شیعت کسی عالم نے نہیں سکھایا، ہم کو سنیت کسی عالم نے نہیں سکھائی ہے، بلکہ خلفائے راشدین نے سکھائی ہے، ابو بکر صدیق نے سکھائی ہے، عمر فاروق اعظم نے سکھائی ہے، عثمان غنی نے سکھائی ہے۔ جن لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا کہ شیعہ اور سنی میں فرق کیا ہے وہ چلے آتے ہیں۔ تم کو کیا معلوم کہ مولا علی کی فضیلت کیا ہے؟ اگر تم لوگ پیدا ہو اپنے گھر میں تو 40 دنوں تک تمہارا گھر ناپاک ہو جائے، اور وہ علی خدا کے گھر میں پیدا ہوتا ہے، اس گھر کو خدا نے کیا مقدس کر دیا کہ جب تک تم اس کی سم سجدہ نہ کرو تمہاری نماز قبول نہ ہو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، تمہاری نماز قبول نہیں جب تک تم مکہ کی سنت نماز سجدہ نہ کرو۔ تم وہ علی کو ماننے والوں پہ انگلیاں اٹھاتے ہو۔ علی کو ماننے والے صرف ہم نہیں، خواجہ غریب نواز بھی تھے، غوث اعظم بھی تھے، لال شہباز قلندر بھی تھے، وارث پاک بھی تھے، اور دوسرے اور کوئی نہیں، اہل سنت کے بہت بڑے عالم عبدالحق محدث دہلوی فرماتے تھے جب بھی مجھے کوئی مشکل آ جاتی تھی میں عصر کی نماز کے بعد 2 رکعت مفعول نماز پڑھ کے نجف اشرف کی طرف اپنا چہرہ کر کے ناد علی 3 بار پڑھتا تھا، میری مصیبتیں دور ہو جاتی تھی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ عبدالحق محدث دہلوی عالم ہمارے تھے، اہل سنت کے تھے۔ یہ عقیدہ ہم کو اہل سنت نے دیا ہے۔ اگر اصلی عقیدہ اہل سنت کا ہمیں محدث حق یہ بتا رہے ہیں، عثمان غنی یہ بتا رہے ہیں، غریب نواز یہ بتا رہے ہیں، تو یہ کون سے الگ سنی ہو گئے ان سے ہٹ کر جو مولا علی کے نام لینے والوں پر شیعت کے فتوے لگا دے، ان کو کچھ بھی جو آئے من میں کہہ دے؟ جبکہ فرما دیا میرے آقا حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہ علی سے محبت رکھنے والا کی بخشش کی ذمہ داری ہمارے محمد کی ہے۔ اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ مولا علی کو نبی سے بڑھا دیا معاذ اللہ۔ یہ ان لوگوں کی گھٹیا سوچ ہے،
लेकिन एक बात मैं अभी भी कहूंगा कि कयामत के दिन गरज अली की पड़ने वाली है, क्योंकि जब नफसी नफसी का आलम होगा उस वक्त नहरे फुरात के किनारे कुछ लोग जाएंगे, मेरे आका हुजूर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने चाहने वालों को बेशक भर भर के जाम पिलाएंगे। कुछ लोग भटके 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 जाएंगे कि शफाअत कहाँ मिलेगी, शफाअत कहाँ मिलेगी। कुछ लोग को अलम से भी तो एतराज है, तो मेरे आका इरशाद फरमाएंगे कि वो एक काले अलम के नीचे बैठा है, वो तुम्हारी शफाअत कराएगा। वो काला अलम के नीचे कोई और नहीं, खैबर शिकन मुश्किल कुशा मौला कायनात मौला अली होंगे। सुभान अल्लाह। अली जन्नत का दरवाजा है, इल्म का दरवाजा है। मेरे आका शहर है और अली इल्म का दरवाजा है। अब बिना दरवाजे के एंट्री किए बिना तुम इल्म हासिल कर नहीं सकते, और जब तुम